दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह ताला व बरकातहू। अल्लाह तबारक व ताला के एक ऐसे नबी जिनको जिंदा समंदर में डाल दिया गया और जिनको एक बहुत बड़ी मछली अपने अंदर निगल लिया। आपने ऐसी कौन सी खता की थी जिसकी वजह से आपको कई दिनों तक मछली के पेट में रहना पड़ा, और आप कितने दिनों तक उस मछली के पेट में रहे, और आपने ऐसी कौन सी दुआ पढ़ी कि जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने आपसे इस आजमाइश को फौरन दूर कर दिया, और आप कितने दिनों के बाद उस बड़ी सी मछली के पेट से बाहर जमीन पर तशरीफ लाए। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के ऐसे अजीब वाक़ये के बारे में बताएंगे और साथ ही ऐसे खास दुआ के बारे में बताएंगे कि जिस दुआ को हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में अर्ज किया, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उस आजमाइश को फौरन दूर कर दिया। इस दुआ को कोई भी मुसीबत के वक्त पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व ताला अपने रहम करम से उसकी हर परेशानियों को ख़त्म कर देगा। दोस्तों हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व ताला के एक नबी गुजरे हैं। आपके वालिद मोहतरम का नाम मती था और अल्लाह तबारक व ताला ने अपने नबी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को कौम बनी इजराइल की तरफ भेजा। कौम बनी इजराइल वो कौम थी जिसकी तरफ अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे ज़्यादा अंबिया इकराम को भेजा। अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमा के इराक के शहर नैनवा की तरफ भेजा। अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई तो उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 28 साल की थी। फिर अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म के मुताबिक आप यूनुस अलैहिस्सलाम ने नैनवा के लोगों को एक अरसे तक दावत हक देते रहे, लेकिन नैनवा के लोगों ने आपकी बात पर कोई ध्यान न दिया और इसी तरह वो लोग अपने गुनाहों और बदकारियों के अंदर मुब्तला रहे। इसके बाद भी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को अल्लाह ताला की वहदानियत की तरफ बुलाते और गुनाहों से मना करते। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कई सालों तक अपनी कौम को दावत हक दी, लेकिन वह कौम अपने गुनाहों से बाज ना आई और इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानियों और गुनाहों पर कायम रही। नैनवा के लोगों ने इसी सरकशी और लगातार उसकी मुखालिफत ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को उदास कर दिया था। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की नाफरमानियों को देखकर उनसे बहुत ज़्यादा नाराज हुए और उनके लिए अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में आज़ाब इलाही की दुआ करके उस बस्ती से चले गए। आप अपनी कौम के लिए बद्दुआ करने के बाद उस बस्ती से बाहर निकले और दरियाए फुरात के पास पहुंच गए। वहां पर मुसाफिरों से भरी हुई कश्ती रवाना होने के लिए तैयार खड़ी थी। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम भी उस कश्ती के अंदर सवार हो गए। कश्ती अभी कुछ ही दूर पहुंची ही थी कि अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से तूफानी हवाएं चलने लगी और उन खतरनाक तूफानी हवाओं के अंदर वो कश्ती डगमगाने लगी। उन तूफानी हवाओं की वजह से कश्ती के डूबने का खतरा पैदा हो गया। उस वक्त उस कश्ती को चलाने वालों ने अपने अकीदे के मुताबिक कहा कि मालूम होता है कि अपने आका का भागा हुआ कोई गुलाम इस कश्ती में सवार हो गया है। जब तक इस गुलाम को इस कश्ती से निकाला न जाएगा तब तक इस मुसीबत से निजात न मिलेगा। फिर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के दिल में ये ख्याल आया कि मैंने अल्लाह तबारक व ताला की वही आने का इंतजार किए बगैर ही अपने कौम के लिए बद्दुआ करके वहाँ से चला आया और शायद अल्लाह तबारक व ताला को मेरा ये काम पसंद न आया, इसलिए ये आसार नजर आ रहा है और यह मेरी आजमाइश है। यह मंजर देखकर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन मल्लाहों से कहा, मैं ही हूँ वो भागा हुआ गुलाम जो अपने आका से भागकर आया है। मुझे इस कश्ती से फेंक दो ताकि तूफान थम जाए। मगर उस कश्ती में सवार मल्लाह और मुसाफिर आपको खूब जानते थे और आपको एक नेक इंसान मानते थे। वह लोग आपकी शराफत से खूब मुतासिर थे। उन लोगों ने आपको कश्ती से फेंकने से इनकार कर दिया। इसके बाद फिर यह तय पाया कि कुर्रा अंदाजी की जाए और जिसका नाम कुर्रा में निकलेगा उसे कश्ती से निकाल दिया जाएगा। सबकी राय के मुताबिक कुर्रा अंदाजी की गई और इस कुर्रा अंदाजी में पहली बार हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकल आया।
اس طرح حضرت یونس علیہ السلام کا نام دیکھنے کے باوجود بھی ملاح اور مسافروں کو یقین نہ آیا۔ اس کے بعد 3 بار قرعہ اندازی کی گئی، ہر بار حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلتا۔ اس طرح ملاح اور مسافر آپ کو کشتی سے نکالنے کے لیے مجبور ہو گئے، اور اس کے بعد حضرت یونس علیہ السلام نے خود ہی کشتی سے چھلانگ لگا دی۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک بہت ہی بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت یونس علیہ السلام کو صحیح سلامت پیٹ میں محفوظ رکھا۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر اس بستی سے چلے گئے تھے، اور 40 دن کے اندر عذاب الہی کے نازل ہونے کے بارے میں بھی کہہ کر آئے تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے آنے کے بارے میں جو بتایا تھا، ان کی قوم کو اس پر یقین نہ آیا۔ وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ حضرت یونس علیہ السلام تو کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آئے گا، لیکن اب تک تو کوئی عذاب نہ آیا، جانے وہ عذاب کب آئے گا۔ مگر کچھ دنوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب کے آثار دکھنا شروع ہو گئے۔ اس طرح عذاب الہی کے آثار کو دیکھ کر وہ لوگ پریشان ہو گئے، اور ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ حضرت یونس علیہ السلام کی بات غلط نہ تھی، اور آپ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے پیغمبر ہیں۔ ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس عذاب کے ٹل جانے کی دعا کرنے لگے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی توبہ کو قبول فرمایا اور عذاب کو ٹال دیا۔ ادھر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں زندہ تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی آنے کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی قوم کو چھوڑ کر آنے پر پچھتا رہے تھے۔ اس وقت حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی خطا کی معافی کے لیے یہ دعا کی: اے رب العالمین، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو ایک ہی ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، بے شک میں خود ہی ظالم ہوں۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کا یہ درد بھری دعا سنی تو اس دعا کو قبول فرمایا، اور حضرت یونس علیہ السلام کے اس آزمائش کو ختم کر دیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت یونس علیہ السلام کو صحیح سلامت دریا کے کنارے واپس ڈال دے۔ اس وقت مچھلی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے حضرت یونس علیہ السلام کو دریا کے کنارے چھوڑ دیا۔ اس طرح حضرت یونس علیہ السلام 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور 40 دن کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی اس دعا کو قبول فرمایا اور اس آزمائش سے آپ کو نجات فرمایا۔ جب مچھلی نے آپ حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ سے باہر نکالا تو حضرت یونس علیہ السلام بہت ہی نازک اور کمزور حالت میں تھے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کے قریب ایک بیل کا درخت پیدا کیا۔ اس درخت کے وجہ سے حضرت یونس علیہ السلام کی حالت بہتر ہوئی، تو آپ نے اس درخت کے نیچے ایک جھوپڑی بنائی اور اس جھوپڑی میں رہنے لگے۔ کچھ دن بعد اس بیل کی جڑوں میں کیڑے پڑنے لگے اور بیل سوکھنے لگا۔ یہ دیکھ کر حضرت یونس علیہ السلام کو بہت دکھ ہوا، کیونکہ آپ اس بیل سے بہت محبت کرنے لگے تھے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی، اور حضرت یونس علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا: اے یونس علیہ السلام، تمہیں اس بیل کے سوکھنے کا بہت دکھ ہوا، جو ایک معمولی چیز ہے، لیکن آپ نے اپنی قوم کو چھوڑتے ہوئے یہ نہ سوچا کہ نینوا میں رہنے والے 1 لاکھ سے زیادہ انسانوں اور ان کے علاوہ لاتعداد حیوانوں اور جانوروں کو ہلاک کرنے میں ہمیں ناگواری نہ ہوتی۔ کیا آپ ان کے لیے اس سے بھی زیادہ مہربان نہ ہوتے جتنا تم اس بیل کے لیے مہربان ہو؟ اور آپ علیہ السلام وہی آنے کا انتظار کیے بغیر ہی اپنی قوم کو بددعا دے کر وہاں سے چلے آئے۔ ایک نبی کی یہ شان نہیں کہ وہ اپنی قوم کے لیے بددعا کر کے نفرت کی وجہ سے ان سے جدا ہونے میں جلدی کرے اور وہی آنے کا انتظار بھی نہ کرے۔
फिर इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने आप हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को यह हुक्म दिया कि वो फिर नैनवा और वहाँ पर ही रहकर नैनवा के लोगों को दीन की तबलीग करें और उन तक अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुँचाएं, ताकि अल्लाह तबारक व तआला के सारे मखलूक हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम से फायदा हासिल करे। उस वक्त हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म करते हुए वादी नैनवा में दोबारा तशरीफ ले गए और उनकी कौम ने उन्हें वापस आने पर खुशी का इजहार किया और फिर वो लोग आप हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम से दीन की तबलीग हासिल करने लगे। उस कौम ने दुनिया में भी कामयाबी हासिल की और आखिरत में भी कामयाब हुए और इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम को बख्श दिया। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए और बुरे अमाल से दूर रखे और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के अंदर जीना मरना नसीब फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखें, क्या पता किसका लिखा आमीन कबूल हो जाए। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह ताला वबरकातुहू।